ون नाइन इन्वेस्टमेंट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं साकिब। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत अच्छे दिन गुजरे होंगे आपके। मार्गला एनक्लेव लॉन्च हुए हुए तकरीबन एक महीना होने वाला है। अब तो उसका कह लें कि बुक करवाने का टाइम भी ख़त्म होने वाला है, या कह लें कि अप्लाई करने का टाइम। प्राइस कंपैरिजन आपको हमने कहा था कि उसका करेंगे आपके लिए, तो आज हम आपके लिए करने जा रहे हैं उसका प्राइस कंपैरिजन आसपास की सोसाइटी से, बहरिया एनक्लेव इस्लामाबाद से और पार्क व्यू सिटी से। तो चलें जल्दी से चलते हैं वीडियो की तरफ और करते हैं इसका प्राइस कंपैरिजन स्टार्ट। बेसिक डिटेल आपको हम बता चुके थे। अगर आपने बेसिक डिटेल जानना फिर भी चाहते हैं तो भाई हमारी प्रीवियस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसमें जाके बेसिक डिटेल आप एक बार प्राइस रिव्यू से पहले स्लाइड्स की डिटेल बेसिक ले सकते हैं। अभी आपको हम एक बार स्लाइडली से बताते हैं। जिना एवेन्यू पे 3 किलोमीटर आप आगे जाते हैं तो मार्गला एनक्लेव आता है। रोड के दोनों साइड पे मार्गला एनक्लेव होगा, दरमियान में 300 फीट की रोड जाने वाली है। करीबी सोसाइटीज़ में कौन सी सोसाइटीज़ आती हैं? आपकी पार्क व्यू सिटी आती है और बहरिया एनक्लेव आती है। प्राइस कंपैरिजन से पहले आपको इन दोनों का डिस्टेंस पता होना बड़ा ज़रूरी है कि तीनों सोसाइटीज़ में डिफरेंस कितना है। रावल डैम वाले चौक से जब हम आपके आगे कह लें कि पार्क रोड पे आते हैं, लेफ्ट साइड पे जिना एवेन्यू या कुरी रोड पे हम जब एंटर होने लगते हैं, वहाँ से मार्गला एनक्लेव का जो डिस्टेंस आता है वो आता है 3 किलोमीटर। सेम आपका अगर पार्क व्यू सिटी की तरफ जाते हैं तो उसके लिए हमें तकरीबन जो गूगल पे वो शो कर रहा है 9.1 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है। बहरिया एनक्लेव के लिए हमें 8.6 किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ता है। मतलब इसके लिए एवरेज आप ये कह लें कि 5 से 6 किलोमीटर दोनों सोसाइटीज़ के लिए आगे आपको ट्रैवल करना पड़ता है। बहरिया एनक्लेव 10 से 12 साल मेरे ख्याल से हो चुके हैं, पुरानी सोसाइटी है, डेवलप प्लॉट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा आबादी भी हो चुकी है, एमिनिटीज़ कमर्शियल के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा डेवलप है। पार्क व्यू सिटी को इतना टाइम नहीं हुआ लेकिन ग्रो उसने काफ़ी जल्दी किया है। कमर्शियल डाउनटाउन जो भी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, डांसिंग फाउंटेन और बाकी चीज़ें, मतलब तीनों सोसाइटीज़ आपको एक लेवल की मिलती हैं। हर एक में डेवलपमेंट आपको अलग मिलेगी और कहीं ना कहीं प्लस और माइनस पॉइंट्स जो हैं वो हर सोसाइटीज़ के अलग आपको मिलते हैं। अभी हम सिर्फ बेसिक प्राइस कंपैरिजन करेंगे, इसमें किसी सोसाइटी को वो कह लें कि प्रेफरेंस देने वाली बात नहीं है, सिर्फ आपके एक नॉलेज के लिए है कि भाई आपको पता होना चाहिए कि आप जब अप्लाई कर रहे हैं, बेशक बहरिया एनक्लेव में आप ले रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि उसके अल्टरनेट के तौर पे आपको क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। अब सबसे पहले आपको मार्गला एनक्लेव का बताते हैं। वहाँ पे आपको 5 मरला मिलता है, 10 मरला मिलता है, 1 कनाल मिलता है। सबसे पहले हम आपके आते हैं 5 मरला की तरफ। मार्गला एनक्लेव में 5 मरला, अब 5 मरला कितने का मिलेगा? अगर लमसम पेमेंट पे आप बुक कराते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा 1,20,00,000 का। ये वो पेमेंट है जो आप लमसम मतलब एट अ टाइम सारी पेमेंट करके बुक करवा सकते हैं। इंस्टॉलमेंट पे लेना चाहते हैं तो इंस्टॉलमेंट पे भी आपको मिल सकता है। आप 2 से 3 साल की इंस्टॉलमेंट पे भी इसको बुक करवा सकते हैं। वो डिफरेंट पेमेंट प्लान बन जाएगा। 15 पेमेंट प्लान आपको मैं जो प्रीवियस वीडियो में भी मेंशन किया था, फिर भी उसके साथ मैं स्क्रीनशॉट इसकी अटैच कर रहा हूँ, वो पेमेंट प्लान भी आप देख लीजिएगा। अब हम कैश की सबसे पहले बात करते हैं कि 1,20,00,000 का आपको कैश पे मिल रहा है। बाकी सोसाइटी में आप कैश का अगर लेने जाते हैं प्लॉट तो भी आपको क्या मिलता है? यहाँ पे आपको एक तो नॉन डेवलप प्लॉट मिल रहा है। तो आपका बहरिया एनक्लेव में अगर नॉन डेवलप प्लॉट लेने जाते हैं तो भी आपको 50 से 70 लाख के बीच मिलता है। 70 के करीब वो आपको मिलता है। जहाँ पे कह लें कि सेमी डेवलप जगह है, कटिंग वगैरह हो चुकी है, आपको क्लियर है कि कुछ अरसे में ये तैयार हो जाएगा, तो वहाँ पे आपको 70 तक का मिल जाता है 5 मरले का प्लॉट। सेम इसी तरह पार्क व्यू सिटी में भी आपको 70-80 के करीब प्लॉट नॉन डेवलप, वहाँ पे आपको 60-65 का भी मिल जाता है। प्राइसेस में दोनों की इतना डिफरेंस नहीं है। अगर आप बहरिया एनक्लेव में डेवलप प्लॉट लेने चाहते हैं तो भी वहाँ पे आपको एक 70 से थोड़ा कह लें कि 70-75 से हल्का प्लॉट स्टार्ट होके 1,10,00,000 तक भी वहाँ पे प्लॉट जाता है। 1,10,00,000 तक वो प्लॉट जाते हैं जो कैटेगरी बुलेवार्ड या इस तरह के प्लॉट्स होते हैं। अब प्राइस डिफरेंस आपके सामने है। अब इसमें एक चीज़ आपने कंक्लूजन में आपको बल्कि मैं बता दूंगा डिटेल में, पहले हल्का सा जल्दी से प्राइस आपको बता देते हैं कि क्या क्या प्राइसेस 10 मरला और 1 कनाल की बाकी दोनों सोसाइटीज़ में चल रही हैं। अगर आप बहरिया एनक्लेव में 10 मरले का प्लॉट लेने जाते हैं तो भाई वहाँ पे आपको मिलता है 1,20,00,000 से 2,50,00,000 का। अब ये प्राइस डिफरेंस इतना ज़्यादा क्यों है? नॉन डेवलप इतना आपको 10 मरले का नहीं मिलेगा, जो हैं भी वो लिटिगेशन वाले हैं, तो वो मतलब उसको हम वैसे ही लिटिगेशन वालों को एलिमिनेट कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। अच्छा, 1,20,00,000 से 2.5 करोड़ तक क्यों है प्राइसेस? लोकेशन अगर सोसाइटी के गेट के करीब होगी तो आपका मैक्सिमम प्राइस है, अच्छा प्लॉट होगा, कैटेगरी मैक्सिमम प्राइस है। जैसे जैसे आप आगे जाते रहते हैं, जो कह लें कि डिस्टेंस वाइज आगे ट्रैवल करते हैं, तो हल्का प्लॉट आपको सस्ता भी मिल जाता है। सेम
اب اس میں 10 مرلے میں اگر آپ دیکھیں گے تو 2 کروڑ 20 سے سٹارٹ ہوتا ہے لمسم پیمنٹ پہ مارگلا انکلیو میں، اور وہی آپ کا اگر ڈاؤن پہ آپ 2-3 سال کی انسٹالمنٹ پہ لینا چاہتے ہیں تو بھئی آپ کو زیادہ کا پڑ جاتا ہے۔ ایک بات اور ذہن میں رکھیں کہ یہ لوکیشن وائز بھی کم سے کم 5-6 کلومیٹر بحریہ انکلیو سے پہلے ہے۔ پارکیو سٹی کا بھی سیم یہی ہے کہ ایوریج آپ کہہ لیں کہ 1 کروڑ 10 1 کروڑ سے پرائز سٹارٹ ہو جاتی ہے 10 مرلے کی، جو 1 کروڑ 70-80 تک بھی جاتی ہے، اتنا زیادہ فرق نہیں ہے وہاں پہ۔ اچھا، اب ہم ایک کنال کی بات کرتے ہیں۔ ایک کنال میں مارگلا انکلیو میں اگر آپ لینے جاتے ہیں 2 کروڑ 20 سے پرائز سٹارٹ ہوتی ہے، اور سوری 2 کروڑ 20 10 مرلے کی تھی، ایک کنال کی 4 کروڑ 20 سے پرائز سٹارٹ ہوتی ہے، اور اگر آپ 3 سال کی انسٹالمنٹ پہ لیتے ہیں تو 5 کروڑ تک اس کی پرائز جاتی ہے۔ سیم اسی طرح اگر آپ بحریہ انکلیو میں لینے جاتے ہیں ایک کنال کا پلاٹ تو وہ 2 کروڑ 40 سے سٹارٹ ہو کر جو لوکیشن وائز اینڈ پہ ہے، اور آپ کا جو اچھا پلاٹ ہے جو شروع میں آتا ہے وہ 4.5 کروڑ تک ڈیولپ پلاٹ آپ کو مل جاتا ہے۔ یہ تو تھیں پرائسز۔ ایک بار سلائڈ سے سائڈ پہ آپ کو ٹیبل بھی نظر آ رہا ہوگا، وہ بھی دیکھ لیں۔ پرائسز تھوڑا جلدی میں آپ کو بتائیے، کیونکہ بیسک جو میں کنکلوژن کی طرف جانا چاہ رہا تھا کہ بھئی اب مارگلا انکلیو کی دونوں کا ڈسٹینس آپ کو میں نے بتایا تھا، تینوں سوسائٹیز کا مارگلا انکلیو پہلے آتا ہے، جنا ایونیو پہ آپ کا 3 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے، اس کے بعد مارگلا انکلیو سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ سیم اس دونوں سوسائٹیز کے لیے 9 کلومیٹر آگے آپ کو ٹریول کرنا پڑتا ہے، ایوریج 6 کلومیٹر کا فرق بنتا ہے دونوں سوسائٹیز میں۔ ایک تو ہو گیا ڈسٹینس وائز آپ آگے ٹریول کر کے جا رہے ہیں 5-6 کلومیٹر۔ ڈسٹینس وائز آگے ٹریول کرنے کے علاوہ آپ کو ایک ڈی ایچ اے کا برانڈ نیم مل رہا ہے۔ اب برانڈ نیم کو کیسے یوز کرتے ہیں، دیکھیں ایک مثال ہے، آپ ڈی ایچ اے فیز 2 کی مثال لے لیں، پرانا فیز ہے، آبادی کے لحاظ سے اچھا ہے، وہاں پہ بھی آپ آس پاس کے ایریا سے دیکھیں گے تو جہاں پہ آپ کو ایک چھوٹی سوسائٹی میں 2.5 کروڑ کا بھی پلاٹ سیل کر رہے ہیں، میں مسئلہ آتا ہے وہاں پہ ڈی ایچ اے کی سیکیورٹی باقی امینٹیز کی وجہ سے آپ کو 4.5 کروڑ کا بھی پلاٹ سیل آؤٹ ہوتا ہے۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں برانڈ نیم۔ 20-30% پرائز تو کم سے کم بھی ڈی ایچ اے ایڈ کرے گا ہی کرے گا اپنے برانڈ نیم کی۔ کیوں؟ کیونکہ پچھلے 4-5 سال سے جو ڈی ایچ اے کا ریکارڈ رہا ہے وہ ٹائملی ڈیلیور کرتا ہے ان چیزوں کو۔ ایک یہ چیز ہوگی۔ دوسرا، اوور آل مارکیٹ کی سچویشن دیکھیں تو بھئی ابھی بحریہ انکلیو کی بھی پرائسز کہیں نہ کہیں بحریہ کے جو اپنے کیسز ہیں اس کہہ لیں کہ اونچ نیچ کی وجہ سے پرائسز ڈاؤن ہوئی ہیں، کیونکہ انسرٹینٹی ہے، لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ بحریہ کا فیوچر کیا ہے، تو وہ 20-30% پرائسز آپ اوپر لگائیں گے بھی تو مزید وہ کہہ لیں کہ 5 کنال کا پلاٹ 5 کروڑ سے تو اوپر جاتا ہے، تھوڑا سا آپ کو 10% لگے گا ایسا کہ بھئی ڈی ایچ اے نے پرائسز زیادہ رکھی ہیں، لیکن وہ پرائسز ایک میرا پرسنل اوپینین ہے، اس میں ڈی ایچ اے کا یا کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مجھے جو لگتا ہے کہ پرائسز 10-15% زیادہ رکھنا بہتر کیوں ہے، کیونکہ دیکھیں اب کچھ سوسائٹیز ایسی ہیں جنہوں نے 4 سال پہلے 5 سال پہلے پلاٹ بک کر لیے تھے، لیکن وہ اس کو ڈیلیور نہیں کر سکے کہ کاسٹ ایک دم سے اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے ڈیولپمنٹ کی، تو وہ کہتے ہیں بھئی یہ ہمیں واپس پیسے کرنا منظور ہے، ہم ڈیولپ نہیں آپ کو کر کے دیں گے، تو کہیں نہ کہیں وہ تھوڑا سا ہلکا سا پرائس ڈیفرنس آپ کو اس وجہ سے فیل ہوتا ہے۔ میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جسٹیفائڈ ہے پرائس۔ شروع میں آپ کو لگے گا کہ یار نہیں میں لے رہا ہوں یہ اتنا مہنگا پلاٹ کیوں لے رہا ہوں، میں تو آگے جا کے 2.5 کروڑ میں نان ڈیولپ پلاٹ یا ہلکا پلاٹ ادھر کیوں نہ لے لوں، یا 10 مرلے کا کیوں نہ لے لوں 1 کروڑ 20 میں وہاں پہ۔ لیکن کہیں پہ بھی آپ جائیں گے نا، آپ ڈی ایچ اے میں بھی، بے شک ہم بحریہ انکلیو کا نام مٹا دیتے ہیں، ایک ایگزامپل لے رہا ہوں، سیریس نہ ہو جائے گا، مارگلا انکلیو 3 کلومیٹر کی دوری پر ہے، بحریہ انکلیو آگے 9 کلومیٹر دوری پر ہے، 6 کلومیٹر آگے آپ سوسائٹی کے اندر بھی ٹریول کرتے ہوئے جائیں گے نا تو آپ کو پرائس کا فرق ملے گا۔ میں نے آپ کو 10 مرلے کی پرائس بتائی تھی 1 کروڑ 20 سے 2.5 کروڑ ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ 2.5 کروڑ میکسیمم کیوں ہے 10 مرلے کی پرائس کے؟ سوسائٹی کے شروع میں آپ پلاٹ لے رہے ہیں، اینڈ پہ جاتے ہیں تو دیکھیں 6-7 کلومیٹر آپ آگے جا رہے ہیں تو آپ کو سستا پلاٹ مل جائے گا۔ ڈی ایچ اے میں اپنی ڈی ایچ اے کی مثال لے لیں، ڈی ایچ اے 5 کے سٹارٹ میں 3.25 کروڑ کا پلاٹ مل جاتا ہے آپ کو، 5-6 کلومیٹر آگے جاتے ہیں تو بھی 60-70 لاکھ روپے بچا کے آپ 2.5 کروڑ میں بھی پلاٹ لے سکتے ہیں۔ تو یہ پرائس کا ڈیفرنس آپ کو ڈسٹینس وائز جو آگے وہ سوسائٹیز ہیں اس وجہ سے فیل ہوتا ہے۔ 4 دن رہ گئے ابھی، آج جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو بھئی 10 تاریخ ہے، 4 دن رہ گئے، ابھی بھی اپلائی آپ کرنا چاہتے ہیں تو میرے خیال سے ایک سنہری موقع ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ انسٹالمنٹ دے سکتے ہیں تو بھئی اس سے زیادہ اچھا موقع اسلام آباد کی ایسی لوکیشن پہ آپ کو پلاٹ لینے کا نہیں ملے گا۔ 2 دن بعد ہمارا ارادہ ہے کہ جہاں کے سائٹ پہ بھی آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دکھائیں گے، لوکیلٹی بھی کافی اچھی ہے وہاں کی، تو
اس کے لیے چینل ہمارا کر لیں سبسکرائب، اور مزید آپ کی کوئی سجیشنز ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کا اپنا قیمتی ٹائم دینے کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔